अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आप खाना खाएंगे, खाते तो सभी हैं, लेकिन खाने में आप कुछ अलग सा खाओगे किसी दिन। ठीक है, कुछ अलग सा खाओगे, जैसे कि अचार खाओगे आप। कश्मीर के लोग रहने वाले तो अचार ज़्यादातर खाते हैं। मेरी बात पर ध्यान दीजिए 2 मिनट के लिए। अगर आप अचार खाएंगे, बहुत सारे बच्चों के जो है स्टोमक में पेन होती है, प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से वो फिर उस अचार को छूते तक नहीं है। चलिए, अचार को आप साइड में छोड़िए, कोई और चीज़ भी अगर होगी तो उससे अगर किसी बच्चे को या हमारे बुजुर्ग को कुछ प्रॉब्लम होती है, तो वो उस चीज़ को फिर कभी देखता तक नहीं है। खाने की बात तो अलग है। ठीक है, तो क्यों? अगर हम उसको फिर उससे भी बेहतर चीज़ देंगे, उसी तरीके की वही चीज़ देंगे, वो नहीं खाएगा। क्यों नहीं खाएगा? इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि उसको पता है ये चीज़ खाने से मुझे प्रॉब्लम होती है, एलर्जी होती है। तो क्या है बच्चों की ये जो चीज़ है, इसने कुछ सिखाया, जो पास्ट में गया, वो कुछ सिखा रहा है आप लोगों को, वो कुछ सिखा के गया है आप लोगों को। खैर मकदम करता हूँ मैं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल डियर शफी सर में। देखिए दोस्तों, एक तो डियर शफी सर यूट्यूब पर भी है, और आप फेसबुक पर जाकर वहां पर भी मेरे इस पेज को ढूंढ कर इसको मेरे पेज को फॉलो कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज एक अहम मौजू लेकर के मैं आपके पास आया हूँ, और इस वीडियो को देखने से पहले आप अपने जहन के जो ताले हैं वो खोल दीजिए। एक बार अगर आपने ये ताले खोल दिए और 5 से 7 मिनट मेरे साथ रहे, जो मैं सिखाऊंगा, जो मैं बताऊंगा आज, वो उम्र भर के लिए आपको एक ही बार सीखना है, फिर बार बार आपको सीखना नहीं पड़ेगा। तो आपसे गुजारिश है यही दोस्तों, कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, वीडियो अच्छा अगर लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरे दोस्तों तक, दूसरे बच्चों तक भी ये वीडियो पहुंचे। क्योंकि इसी मकसद से मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है कन्फ्यूजन में है, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे जो है कन्फ्यूजन में है, और उनको जब भी उनके नाम पे आती है, हिस्ट्री नाम पे आती है, तो वो डर जाते हैं। तो ये डरने वाली बात नहीं है। मैं इस तरीके से सिखाऊंगा आपको कि आपको आसानी समझ में आ जाए। लेकिन आपसे सिर्फ एक ही गुजारिश है, वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट जरूर करें। साथ ही बताना चाहूंगा, अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और यूट्यूब पे इसको सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही फेसबुक पर आकर मेरे पेज को फॉलो कीजिए। आप मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों को एक बेहतर तरीके से, बेहतर अंदाज में, आसानी तरीके से आपको एक ऐसी सीढ़ी दूंगा जो जिससे आप आसानी के साथ ऊपर ऊपर चढ़ पाएंगे। सुनिए, देखिए दोस्तों, बहुत सारी के बच्चों के मन में एक शंका है, एक प्रॉब्लम है, एक डर है। वो ये है कि हिस्ट्री नाम सुनकर ही वो घबरा जाते हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है, मैंने आज जो स्टार्ट किया है, वो मैंने किया है इंट्रोडक्शन अबाउट हिस्ट्री। हिस्ट्री के बारे में आज मैं कुछ इंट्रोडक्शन आपको दूंगा इसके हवाले से। सबसे पहले मैं बताऊंगा आप लोगों को कि आप बस 5 से 7 मिनट के लिए अपने दिमाग के ताले खोल दीजिए। आज मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन दूंगा आपको। इस इंट्रोडक्शन में आज आपको मैं दो चीजें सिखाऊंगा, दो चीजें बताऊंगा। हिस्ट्री क्या है और पीरियड्स ऑफ हिस्ट्री, हिस्ट्री के कितने पीरियड्स है। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगे। बस 5-7 मिनट स्किप मत कीजिए, आप इसको देखिए, और एक ही बार आपको ये देखना है, और अच्छे अच्छे से इसको समझिए, ताकि आप लाइफ में आपको ये दूसरी बार फिर सीखना ना पड़े। ठीक है, देखिए दोस्तों, व्हाट्स हिस्ट्री। आम फहम जुबान में हम सब बोलते हैं स्टडी ऑफ पास्ट। ये जो है पास्ट की हम स्टडी करते हैं। लेकिन ये सही है कि हम स्टडी ऑफ पास्ट को हम स्टडी करते हैं। ठीक है, हमने किया, लेकिन यही स्टडी ऑफ पास्ट हमारे फ्यूचर को बेहतर कर सकता है। क्या आपने ये कभी सोचा है? हमारे फ्यूचर को बहुत अच्छा बना सकता है। तो हिस्ट्री एक अहम हिस्सा हमारी लाइफ का है। आप अभी जो पल गुजारोगे, अभी वो आपका एक 10 मिनट के बाद, आपकी जो 10 मिनट आपने गुजारे, वो इस वीडियो को देखते हुए 7 मिनट गुजारे, वो आपका बन जाएगा फिर पास्ट। यानी कि आपके हर गुजरता हुआ लम्हा आपका पास्ट बन जाएगा, और हर गुजरते हुए लम्हे के बाद आप सीखते हो। तो चलिए दोस्तों, देखिए असल में हिस्ट्री है क्या। आज हम इसकी पूरी डेफिनेशन देखेंगे। देखिए, द वर्ड हिस्ट्री इज डिराइव्ड फ्रॉम ग्रीक वर्ड हिस्टोरिया।
یہ جو ہے ایک گریک ورڈ سے نکلی ہوئی ہے ہسٹری جو ہے یہ گریک ورڈ سے نکلی ہوئی ہے، اس کا نام ہے ہسٹوریا، ٹھیک ہے، گریک ورڈ سے آیا ہوا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے، وچ مینز انکوائری۔ دیکھیے اب آپ پوچھو کہ سر یہ انکوائری کیوں، یہ تو اسٹڈی آف پاسٹ ہے۔ دیکھیے اسٹڈی آف پاسٹ ہے، بالکل ہے، لیکن انکوائری اس طریقے سے ہے جب ہمارے پاس اس کی کوئی انفارمیشن نہیں ہوگی، جب تک ہم اس کی انکوائری نہیں کریں گے، ڈھونڈیں گے نہیں، چھان بھی نہیں کریں گے، تب جا کر ہم جو ہے اس کو لکھ سکتے ہیں۔ بغیر لکھے ہم ہسٹری، بغیر انکوائری کے، بغیر ڈاکومنٹس کے، بغیر ثبوت کے، سورسز کے، ہم ہسٹری کو نہیں لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اس کو بولا گیا ہے انکوائری، اور یہ بولا کس نے ہے وہ بھی میں آگے آپ کو بتاؤں گا۔ ادر میننگس انکلوڈ لرننگ، سرچ۔ دو اور چیزیں ہیں لرننگ، دیکھو آپ جو میں نے ابھی بتایا تھا ویڈیو شروع ہونے سے پہلے، آپ نے کچھ الٹا سیدھا کھایا تو آپ دوبارہ اس چیز کو نہیں چھوڑ گے، کیونکہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ آپ نے اس سے پرابلم ہوتی ہے، تو آپ نے سیکھا۔ آپ دو دوست ہو، آپ ایک شارٹ کٹ راستہ لے کر کے اسکول جا رہے ہو، میں روڈ سے آپ کو ٹائم لگے گا، آپ ایک دن ایک دوسرے روڈ سے چلے گئے، شارٹ کٹ روڈ سے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جب سامنے پہنچے تو آپ کو بہت ساری دقتیں ہوئی اس روڈ پہ، ٹھیک ہے۔ اب ایک اور دوست آیا 2 3 4 دن کے بعد، وہ بولے گا آپ کو کہ چلو اسی راستے سے چلتے ہیں، تو آپ بولو گے نہیں ہم اس راستے سے نہیں جائیں گے، کیونکہ اس راستے پہ بہت ساری پرابلمس آتی ہے، بہت ساری پرابلمس کریٹ ہوتی ہے۔ تو اس سے کیا ہوا کہ آپ نے سیکھا، اپنی غلطیوں سے آپ سیکھتے ہو، وہی ہسٹری ہے، لرننگ ہے۔ پاسٹ میں آپ غلطی کرو گے، آج آپ غلطی کرو گے، کل اس سے آپ سیکھو گے، کل وہ غلطی آپ نہیں دہراؤ گے۔ اور سرچ ایک شارٹ میں آپ کو بولوں گا، بہت سارے بچے CID دیکھتے ہیں، تو کیا اس میں قاتل کو پہلے ہی پکڑ لیتے ہیں؟ نہیں، پہلے کیا کرتے ہیں، پہلے اس میں سرچ کرتے ہیں، چھان بین کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو پکڑتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو 2014 میں فلڈس آئے تھے، ابھی اس فلڈ میں کتنے لوگ مر گئے، کتنی پراپرٹی کا نقصان ہو گیا ہے، وہ سرچ کرنے کے بعد پتہ چلا، اس پہ انکوائری کرنے کے بعد پتہ چلا کہ اتنی پرابلم ہوئی تھی اس پہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہسٹری خالی اسٹڈی آف پاسٹ تک ہی نہیں ہے، پرانے لوگوں کی کہانی پڑھنا نہیں، ہاں وہ بھی ہے، صحیح ہے اس میں، لیکن اس سے ہمارا فیوچر بہتر کیسے بنے گا، وہ چیزیں ہمیں ہسٹری میں سیکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو the word history first time used by the father of history، یہ آپ یاد رکھنا۔ اب اس ورڈ کو سب سے پہلے استعمال کس نے کیا، یوز کس نے کیا، لکھا کس نے، وہ فادر آف ہسٹری تھا، جس کو ہیروڈوٹس، اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے فادر آف ہسٹری، ہیروڈوٹس کو، ٹھیک ہے۔ ہیروڈوٹس ان 461 BC میں اس نے اس کو فرسٹ ٹائم یوز کیا تھا۔ اور ہیروڈوٹس کا پیریڈ اگر آپ دیکھو گے 484 BC سے لے کر 425 BC تک جو بکس میں آیا ہے، تو اس کا پیریڈ جو ہے اتنے ٹائم تک رہا ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو، آپ گھبرائے مت، یہاں پر BC ہے، یہاں پر بھی BC ہے، اس کے لیے BC اور AD، اس کے لیے میں ایک الگ سا ویڈیو بناؤں گا، چھوٹا سا ویڈیو ہوگا وہ، فی الحال کے لیے ہم اس کے بعد بڑھتے ہیں پیریڈ۔ اب ہسٹری تو سمجھ میں آ گئی، خالی اسٹڈی آف پاسٹ نہیں ہے، یہ جو ہے لرننگ بھی ہے، ہسٹری لرننگ بھی ہے، ہم کو سکھاتی بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھو، میتھ پڑھ رہے ہو، سائنس پڑھ رہے ہو، ایجوکیشن پڑھ رہے ہو، کوئی بھی سبجیکٹ آپ پڑھ رہے ہو، انگلش پڑھ رہے ہو، اس میں بھی آپ کیا پڑھ رہے ہو، اس میں بھی آپ ایک طریقے سے ہسٹری ہی پڑھ رہے ہو۔ نیوٹنس فرسٹ لا آف موشن، سیکنڈ لا آف موشن، تھرڈ لا آف موشن، اس نے وہ کام کیا ہے، وہ گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کو پتا ہے کہ میں نے یہ کام کیا، وہ بہت سمے پہلے آیا تھا، اس نے کام کر دیا، ابھی بھی وہ چل رہا ہے، ابھی بھی وہ آ رہا ہے، یعنی کہ آپ ہسٹری پڑھ رہے ہو۔ اب دیکھو اس میں کتنے پیریڈس ہیں، اس میں کل ملا کر 3 پیریڈس آتے ہیں ہماری ہسٹری کے۔ سب سے پہلا پیریڈ جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں پری ہسٹورک پیریڈ، یا پری ہسٹری ہم اس کو بولتے ہیں۔ یہ ریفر ٹو دیٹ پیریڈ وائر وی ہیو نو ریٹن ریکارڈز، اونلی دیئر واز اورل ٹریڈیشن۔ ایک جنریشن سے دوسری جنریشن جو ہسٹری پہنچتی تھی وہ اورلی پہنچتی تھی، ہمارے پاس کوئی ایسا ذریعہ نہیں تھا جس سے ہم لکھ سکتے تھے، ٹھیک ہے۔ بغیر لکھے ایک سے دوسرے تک، دوسرے سے تیسرے تک، جنریشن ٹو جنریشن، جنریشن ٹو جنریشن یہ چلتی آ رہی ہے، اس کو ہم بولتے ہیں پری ہسٹورک پیریڈ۔ وہ تب کا پیریڈ ہے، بہت پرانا پیریڈ ہے، جب لکھنے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، اورلی ہم ایک دوسرے کو، جنریشن جو ہے جنریشن سے جنریشن تک، جنریشن سے جنریشن تک ہسٹری آتی تھی، اس کو ہم بولتے ہیں پری ہسٹورک پیریڈ۔ دوسرا ہے پروٹو ہسٹری۔ پروٹو ہسٹری مطلب کیا ہوتا ہے، in this period written records are available but most of them are in decipher shape۔ اب آپ یہاں پر ایک پوائنٹ آ گیا ہے decipher shape۔ اب آپ پوچھو کہ سر یہ decipher shape کیا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس پیریڈ میں کیا ہے، پروٹو ہسٹری میں کیا ہے، ہمارے پاس کچھ ریکارڈز اویلیبل ہے، بہت سارے ریکارڈز ہمارے اس پیریڈ کے اویلیبل ہے، لیکن یعنی کہ لکھا ہوا ہے، ہمارے پاس ہسٹری لکھی ہوئی ہے، لیکن وہ کیا ہے، ڈیسیفر شیپ ہے۔ ڈیسیفر شیپ مینس، ڈیسیفر شیپ یعنی کہ کوئی ایسی چیز ہے جو لکھی ہوئی تو ہے لیکن کوئی اسے پڑھ نہیں پا رہا ہے۔
एग्जाम्पल इंडस वैली सिविलाइजेशन की हम बात कर रहे हैं, वहां पे जो रिटर्न किया गया है, लिखा हुआ है, कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, लेकिन कोई भी हिस्टोरियंस अभी तक एबल नहीं हो चुका है कि उसको पढ़े। यानी कि डेस्क पर हम उस सब सारी चीजों को बोलेंगे जो लिखा हुआ है, लेकिन हम उसको पढ़ नहीं पा रहे हैं, हम उसको जो है समझ नहीं पा रहे हैं ये क्या लिखा हुआ है, उसी को हम बोलते हैं डेसिफरशिप। और प्रोटो हिस्ट्री में ये सब है। प्रोटो हिस्ट्री वो पीरियड है जिसमें ये सब आता है, यानी कि डेसिफरशिप में हिस्ट्री जो है लिखी हुई है। बहुत सारे रिकॉर्ड्स हमारे पास मौजूद है, पर अनफॉर्चुनेटली इन द डेसिफरशिप, दीज आर इन द डेसिफरशिप, वो डेसिफरशिप में, यानी कि हम उसको पढ़ नहीं पा रहे हैं। उसके बाद है हिस्ट्री पीरियड। मोस्ट ऑफ द रिकॉर्ड्स आर इन द रिटन शेप, वी हैव हिस्ट्री अवेलेबल इन द रिटन शेप, यानी कि अभी जो शेप है, अभी जो है, अभी का जो पीरियड है जो हम पढ़ रहे हैं अभी हिस्ट्री, तो इस पीरियड में क्या है, ये हमारे पास अवेलेबल है, बुकों में लिखी हुई है। तो ये जो है 3 पीरियड्स हमने बता दिए। अभी प्रेजेंट का पीरियड है, हमारे पास बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, हम उसको पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये जो 3 पीरियड्स है, ये प्री हिस्ट्री पीरियड, वो पीरियड जहां हमारे पास कोई रिटर्न रिकॉर्ड्स नहीं है, हिस्ट्री एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक ऑरली पहुंचती थी। और उसके बाद प्रोटो हिस्ट्री है, और प्रोटो हिस्ट्री में हमारे पास रिटर्न रिकॉर्ड्स है, मगर वो किस शेप में है, वो डेसिफर शेप में, हम उसको पढ़ नहीं पा रहे। और तीसरी जो है हिस्ट्री जो आज हमारे पास मौजूद है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज एक बार अगर आप ये सीखोगे तो लाइफ पर आपको ये सीखना नहीं पड़ेगा दूसरी बार। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो इसके साथ ही आज के इस वीडियो से मुझे दीजिए इजाजत। वीडियो अच्छा लगा हो तो उम्मीद करूंगा मैं आपको, आपसे कि आप इसको शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे और दूसरों तक भी इसको पहुंचाएंगे। तो आज के इस वीडियो से मुझे दीजिए इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।